अब आते हैं अपनी पहली गज़ल से गुज़िश्ता इम्तहानात में आने वाले अशार में से चंद अहम अशार की तरफ। उनकी हम तशरीह करेंगे और उनकी वजाहत करेंगे, आपने ज़हन नशीन करनी है। दीद व दीद जो हो जाए तो गनीमत समझो, जो शरर वरना हम अहले नज़र जाते हैं। दीद व दीद हो जाए यानी अगर आमना सामना हो जाए, मुलाकात हो जाए, हम एक दूसरे से मिल लें तो इस वक्त को गनीमत समझो। क्यों? जो शरर वरना हम अहले नज़र जाते हैं। ए साहिब ज़ौक़ लोगो, वरना हमारी ज़िंदगी, साहिब फ़न लोगों की ज़िंदगी एक चिंगारी की तरह है कि चिंगारी की ज़िंदगी आर्जी होती है, फ़ानी होती है, लम्हाती होती है। तो जैसे चिंगारी बुझ जाती है, इस तरह से हम भी इस दुनिया को छोड़कर चले जाएंगे। इससे पहले तुम्हें चाहिए कि तुम हमसे फ़यूज़ व बरक़ात हासिल कर लो, हमसे मुलाकात को अहमियत दो और इस वक्त को जो कि आपके पास दस्तयाब है इसको गनीमत समझो। गालिब भी जब दिल्ली बर्बाद हो गया 1857 की जंग के बाद, तो वो तन्हाई का शिकार थे। वो भी ये शिकवा आसमान से फलक से किया करते थे, सो भी तू ना देख सका कोई दम ए फलक, और तो यहाँ कुछ ना था एक मगर देखना। तो इस मुलाकात को अहमियत दो ताकि आप साहिब फैज़ लोगों से फैज़ हासिल कर सको। तशरीह तलब शेर में दर्द ने ज़िंदगी की बेसबाती और नापायदारी को मौजू बनाया है और अपने नुक्ता नज़र को मज़ीद वाज़ेह करने के लिए इंसानी ज़िंदगी को शरर यानी आग की चिंगारी से तशबीह दी है। चिंगारी आग से निकलकर बुलंद होती है तो महज दो मरतबा नज़र आती है। एक मरतबा जब वो आग से उठती है तो उभरती है और दूसरी मरतबा जब बुझने लगती है तब चटकती है। इस मिसाल को इंसानी ज़िंदगी पर बजा तौर पर मुंतबिक किया जा सकता है कि जिस तरह चिंगारी आग से उठती है, बुलंद होती है, एक लम्हे के लिए चमकती है और दुनिया को अपनी रोशनी से मुनव्वर करती है और फिर राख में मिलकर राख का हिस्सा हो जाती है। बिल्कुल इसी तरह इस दुनिया में इंसान की मौजूदगी या अहमियत का अंदाज़ा एलानिया तौर पर दो मरतबा होता है। एक मरतबा जब वो इस दुनिया में आता है और दूसरी मरतबा जब वो आलम बुरज़ख की जानब कूच करता है। बकौल अल्लामा इकबाल, आया है तू जहाँ में मिसले शरार देख, कि तू इस दुनिया में एक चिंगारी की मिसल है, दम दे न जाए हस्ती ना पायदार देख। बकौल अल्लामा इकबाल, आया है तू जहाँ में मिसले शरार देख, कि तू इस दुनिया में एक चिंगारी की तरह है। तुम्हारी ज़िंदगी वक्ती और आर्जी है, लम्हाती है, फ़ानी है। दम दे न जाए हस्ती ना पायदार देख, कि तुम्हारा वजूद, तुम्हारी ज़िंदगी ख़त्म ना हो जाए क्योंकि तुम्हारा वजूद और ज़िंदगी नापायदार है। नाजा तशरीह तलब शेर में शायर कहते हैं कि इस आर्जी और चंद रोज़ा मुख्तसर ज़िंदगी में दोस्त अहबाब और अपने प्यारों से मिलने मिलाने और उनको देखने के चंद कीमती लम्हात जो मैसर आते हैं उन्हीं को गनीमत समझा जाए। ये मुलाकातें महर व मोहब्बत का सरचश्मा और अपनों के लुत्फ़ व करम और अनायतों का मज़हर होती है। फिर आजकल अफरा तफरी के इस दौर में इंसान को मामूलात ज़िंदगी से पल भर की फरागत नसीब नहीं होती। ऐसे में अगर चंद दोस्त अहबाब मिल बैठे और एक दूसरे के दिल लगी का सामान करते हैं तो ये किसी तौर भी नेमत से कम नहीं। इससे अहले दिल और अहले नज़र लोगों की सोहबत भी मुराद ली जा सकती है। गनीमत है ये दीद व दीद यारा, जहाँ मुंद गई आँख मैं हूँ न तू है। अब आते हैं अगले अहम शेर की तशरीह की तरफ, जिसमें शायर मौत से मुखातिब है। कहता है, मौत क्या आके फ़कीरों से तुझे लेना है, मौत से आगे ही ये लोग तो मर जाते हैं। कि ए मौत, ये दरवेश सिफत इंसान ये दुनिया में रहते हुए दुनिया से किनारा कशी इख्तियार किए हुए हैं, दुनिया से ताल्लुक़ तोड़े हुए हैं। ये तो पहले ही कठिन हालात का मुशाहिदा कर रहे हैं। ए मौत, तू इनका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। ये तो मौत को खालिक हकीकी से जा मिलने का एक रास्ता तस्वुर करते हैं। तो मौत इनके लिए कोई दुश्वार नहीं है, मौत इनके लिए इंतज़ार का मकान है, ये मौत के मुंतज़िर हैं। तो मौत, तूने इनका क्या बिगाड़ लेना है? ये जाविदां लोग हैं, मौत इनका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। कौन से लोग? फ़कीर और दरवेश लोग, वो लोग जिन्होंने खुदा ताला की मार्फत हासिल कर ली है, मौत भी उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। अल्लामा इकबाल कहते हैं, मौत को समझा है गाफिल इख्तिताम ज़िंदगी, है ये शाम ज़िंदगी सुबह दवाम ज़िंदगी। ये तो ज़िंदगी की शाम है और जो अब्दी ज़िंदगी है ये उसकी सुबह है। तो दरवेश लोगों के लिए मौत से घबराने की कोई वजह ही नहीं होती। तो अब आते हैं शेर की तशरीह की तरफ। तशरीह तलब शेर में दरवेश सिफत शायर
درد نے درویش اور اولیاء کی ایک اہم خصوصیت کو موضوع بنایا ہے۔ فقر و درویشی کا تقاضا ہے کہ انسان اس دنیا و ما فیہا کو ایک عارضی کھیل سمجھے۔ دراصل درویش اور صوفیہ کے نزدیک موت کے دو تصورات ہیں۔ ایک طبعی موت جس میں انسان کی جسم اور روح کا تعلق ٹوٹ جاتا ہے اور سانسیں دم توڑ جاتی ہیں، دل دھڑکنا بند کر دیتا ہے۔ مرگ ایک ماندگی کا وقفہ ہے، یعنی آگے چلیں گے دم لے کر۔ دراصل درویش اور اہل فقر دنیا سے تعلق منقطع کر کے اپنے خالق حقیقی سے تعلق جوڑ لیتے ہیں اور دنیا میں رہتے ہوئے اپنی دنیاوی لذتوں اور آسائشوں سے کوسوں دور ہو جاتے ہیں۔ دنیا کی ضروری چیزوں سے وہ اتنا ہی تعلق رکھتے ہیں کہ روح اور جسم کا رشتہ قائم رہ سکے، جبکہ دنیاوی جاہ و حشمت، مال و دولت، منصب و عہدے اور شہرت کی ان کی نگاہوں میں کوئی حیثیت اور وقت نہیں ہوتی، بلکہ وہ ان چیزوں کو اپنے اور اپنے رب کے درمیان رکاوٹ سمجھتے ہیں۔ وہ اپنے ہر قول و فعل سے اللہ کی رضا کے متمنی ہوتے ہیں۔ ان کے جس کام سے اللہ راضی ہو وہ اپنی جان قربان کرنے سے دریغ نہیں کرتے۔ جس کام میں دنیاوی فائدہ اور آسانی ہو لیکن اللہ ناراض ہو، وہ تمام خوشحالی اور شادمانیوں کو ٹھوکر مار دیتے ہیں۔ سمجھو پہلے ہی سے دنیا کو مسافر خانہ، جیو ایسے کہ مرنا تمہیں دشوار نہ ہو۔ شاعر اس لیے موت کو مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ اے موت، تو نے ان فقیروں کے پاس آ کر کیا لینا ہے کہ تجھے ان کے پاس دنیا داروں کا سامان عشرت نہیں ملے گا۔ یہ غزل امتحانی نقطہ نگاہ سے بہت اہم ہے۔ اکثر بارہا اس سے اشعار آتے ہیں، تو آپ آتے ہیں اسے اگلے اہم شعر کی طرف۔ بے ہنر دشمنی اہل ہنر سے آ کر منہ پہ چڑھتے تو ہیں پر جی سے اتر جاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ جو صاحب فن اور صاحب کمال نہیں ہوتے، کسی کام میں مہارت نہیں کرتے، لیکن صاحب فن لوگوں کے مقابلے میں آ کر ان سے دشمنی مول لیتے ہیں، ان کا مقابلہ کرتے ہیں، ان کی توہین اور گستاخی کرتے ہیں، وہ لوگ اپنے نام کی شہرت چاہتے ہیں، لیکن ہوتا یہ ہے کہ لوگوں کے دلوں سے ان کی عزت چلی جاتی ہے، وہ اپنی عزت نفس کو کھو دیتے ہیں اور ان کی عزت نفس مجروح ہوتی ہے۔ لوگوں کا رویہ یہ ہونا چاہیے کہ صاحب فن اور اہل ہنر لوگوں سے سیکھنا چاہیے، نہ کہ اپنی کم ظرفی اور کم علمی کے باوجود صاحب فن اور صاحب کمال لوگوں کے مقابل کھڑا ہو جائے اور ان سے دشمنی کی جائے اور ان سے جیتنے کی کوشش کی جائے۔ اس طرح سے آپ لوگوں کے دلوں سے بھی اپنی عزت کھو دیں گے۔ اب تشریح کرتے ہیں۔ تشریح طلب شعر میں شاعر نے موجودہ زمانے کی ایک روش کی عکاسی کی ہے۔ یہ طرز عمل یوں تو ہر دور کے افراد میں دیکھا گیا ہے، مگر شاعر نے اپنے ہم عصر لوگوں کی روش کا ذکر کر کے بطور کل اس پر روشنی ڈالی ہے۔ ویسے بھی شاعری کو آفاقیت کا مقام حاصل ہے اور شاعر کا کلام زمان و مکان کی حدود و قیود سے آزاد ہوتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ بے ہنر لوگ جو کردار و عمل کی اعلیٰ و ارفع خصوصیات سے عاری ہوتے ہیں، باصلاحیت و باکمال لوگوں سے خار کھاتے ہیں، وہ جا بجا ان کی توہین کرتے ہیں، گستاخی و بے ادبی کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ ایک طوفان بدتمیزی ہوتا ہے جو تھمنے کا نام نہیں لیتا۔ مگر اس طرز عمل کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ یقینی طور پر یہ لوگ اپنا ڈھول اپنے گلے میں ڈال کر بجانے کے عادی ہوتے ہیں اور نتیجتاً ایک ایسا وقت آتا ہے جب لوگوں پر ان کی حقیقت آشکار ہو جاتی ہے۔ حقیقت چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے، کہ خوشبو آ نہیں سکتی کبھی کاغذ کے پھولوں سے۔ دراصل یہ لوگ احساس کمتری کا شکار ہوتے ہیں اور اس احساس کو برتری کے اظہار میں چھپانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایسی کوششیں رائگاں جاتی ہیں، یہ لوگ اپنی حرکتوں سے پہچانے جاتے ہیں اور اپنی رہی سے ہی قدر بھی کھو دیتے ہیں۔ کم ظرف لوگوں کا یہ طرز عمل رہا ہے، وہ اہل ظرف کے مقابل تو آ نہیں سکتے، مگر دشنام ترازیوں اور زبان درازیوں سے حسد کی آگ کو بجھانے کی صحیح کرتے ہیں۔ ان کی یہ حرکتیں ان کو زمانے کی نظر سے گرا دیتی ہیں، کیونکہ وہ اپنے گربان میں جھانکنے کی بجائے دوسروں کے گربانوں کے تار گننے میں مصروف رہتے ہیں۔